आज मैं जो अमलियात आपको बताने जा रहा हूँ, एक तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इस माह मुबारक में अगर आप इन अमाल को करते हैं तो आपको बहुत खुशियाँ नसीब होंगी। ये तोहफतन अमलियात दिए जा रहे हैं। अल्लाह आपकी तमाम जिंदगी खुशियों भरी हो, आपके तमाम मसाइल हल हो जाएं, हर दिन ईद का जैसा खुशगवार हो, यही हमारी दुआ है। तो जो भी अमल दिया जाएगा हमारी तरफ से नेक नीति से दिया जा रहा है, इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। सिर्फ आपने वीडियो मुकम्मल देख लेनी है और इजाजत के लिए चैनल सब्सक्राइब करना है। पूरा महीना खुश होकर उम्रे। जो शख्स इन दोनों नक्श मौजम को चांद रात को देखे, स्वाब व फायदा बहुत है। आने वाले दिनों में से आपने लाजमी करना है। तमाम महीना खुशी से गुजरे इंशाल्लाह ताला। नक्श मौजम व मुकरम ये है, ये पूरे साल के लिए काम कर जाता है। याद रखिएगा, ये सिर्फ एक माह के लिए नहीं, आप एक दफा इसको जरूर करना है, एक दफा जरूर करें। ये दूसरा नक्शे मुअज्जम है। इनको देख लेने से और इसको अगर अपने पास रख लें ये वाला, तो आपका पूरा साल ऐसे गुजरेगा जैसे रोजाना ईद हो। और जो पहला मैंने नक्श दिखाया उसे चाहे देख लें, देखने से आपको खुशियां नसीब होंगी। हर दिन आपके लिए आसानियां और पैसे से खुशगवार लम्हात लेके आएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। इसकी बरकत देख के आप हैरान रह जाएंगे। तो इसे अपने पास लाजमन आपने रख लेना। अगर आप ज़ियारत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाहिश रखते हैं, सनाद नक्श मौज़म से रिवायत है, हदीस में आया, जो शख्स सुबह या शाम दुरुस्त एतकाद से इस नक्श मौज़म को देखे अगले और पिछले तमाम गुनाहों से पाक हो और इसकी उम्र अल्लाह ताला अपने फजल करम से ज्यादा करे। जो शख्स के हजरत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखना चाहे तो गुस्ल करे और इतर मिले इस नक्श को हर रोज देखता रहे। तहकीक के एक माह के अंदर हजरत रिसालत फिनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में देखेगा। अगर कोई शक लाए गुनाहगार हो, नक्श मौज़म ये है। ये खास आपको अमलियात बताए जा रहे हैं, एक दफा आपने जरूर करना है। किताब का नाम है जिससे ये अमल बताया जा रहा है, मुजरब अमलियात तवीज़ात कलंदरी। हज़ीना कलंदरी भी ये पुरानी किताब थी, उसमें से ये दोबारा जिस किताब में पब्लिश किया गया है वो मुजरब अमलियात तवीज़ात कलंदरी है। तो ताकतवर अमल है, फायदा देगा। ताकतवर इसलिए कहा जाता है कि जितना वक्त कहा गया उसमें आपका मकसद जरूर पूरा हो जाता है। माहवारी के दिनों में बहने अमल ना करें, ऐसे दिनों में शुरू किया जाए जब माहवारी ना हो, नहीं तो अमल को छोड़ें और दोबारा अमल वहीं से शुरू करें जैसे ही पाक हो। तो दोबारा उन दिनों को पिछले दिनों में मिला के आपने देखना शुरू कर देना। नक्श को जो है वो प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल किया जा सकता है। दोनों सूरतों में आप कर सकते हैं और स्क्रीन शॉट लेके भी आप इसका रख सकते हैं। आप जैसे आपको आसानी हो आप इसको कर सकते हैं। अगर कोई इंसान ये चाहता है कि उसे किसी भी नेकी का या अच्छे काम का बहुत ज्यादा सिला मिले, जो शख्स इस नक्श मौज़म को हर रोज देखे या अपने पास रखे बहुत स्वाब है। नक्श मौज़म और मुकरम ये है, ये नक्शा, इसको भी देखने से आपका हर काम, हर नेकी कई गुना ज्यादा स्वाब का बायस बन जाती है। ये अमल भी बड़ा खास है, बड़ा मुजरब है। अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से इस अमल को भी जो इंसान करता है वो अपना मकसद पा लेता है। और हमारे मुताबिक इस अमल को सिर्फ देखने से क्या हर्ज होता है। आप स्क्रीनशॉट लेके इन जितने नकूश बताए जा रहे हैं इनको जरूर अपने पास रखें और ये अल्लाह के भी बयान कर दें और मुख्तलिफ कुतब से ये लेके कलेक्शन समझ लें। ये टॉप जो बेस्ट तवीज़ात होते हैं, अमलियात होते हैं, उनको अता किया गया है, यकजा कर दिया गया एक जगह पे। तो इनको जरूर आप आजमाएं।
آپ کو ان کے فائدے ملیں گے دیکھنے سے، اگر فائدہ مل رہا کچھ کرنا بھی نہیں پڑ رہا تو اس فائدے سے انسان کیوں نہ فائدہ اٹھائے۔ خوشی اور مسرت کے لیے ایک مزید عمل بتا رہا ہوں، اور جو عمل بتا رہا ہوں یہ کئی مقاصد کے لیے کیا جاتا ہے، اس کو کرنے کے میں طریقے بھی بتاؤں گا۔ جو شخص اس نقشے اور نبوت کو اچھے اعتقاد سے ہر روز صبح کے وقت دیکھے تو تمام گناہ اگلے اور پچھلے بخشے جائیں، اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے تمام دن خوشی پخرمی میں گزرے۔ انکا اللہ کلی شعین قدیر۔ جو شخص اس نقش مبارک کو لکھ کر اپنے پاس رکھے اور جو شخص دیکھے اس وقت تو جو کچھ اللہ تعالیٰ سے چاہے جلد حاصل ہو۔ نقشے میرے نبوت یہ ہے، اور یہ ہم بات بتاتا ہوں، یہ کئی اولیاء اللہ کی کتب میں بھی بیان کیا گیا ہے اس کی فضیلت۔ اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے جو نقش میں دینے جا رہا ہوں اس کے نیچے اگر حاجت لکھ دی جائے وہ بھی پوری ہو جاتی ہے، دیکھ کے حاجت کی جائے وہ بھی پوری ہوتی ہے، اور اگر اس کے نیچے نام لکھ دیے جائے، کسی سے نکاح کرنا چاہتے ہیں تو اپنا محبوب کا پہلے میل بن فیمیل بنت، اس کی ماں کا لاخوب اپنا میل بن فیمیل بنتے اپنی ماں کا، اور دعا کی جائے کہ اللہ ان انسانوں میں محبت پیدا کرے اور یہ دو انسان ایک ہو جائے، تو اللہ کے فضل سے وہ مراد بھی پوری ہوتی ہے۔ ویسے اس کی اگر آپ سکرین شاٹ لے کے پروفائل میں یا واٹس ایپ ڈسپلے میں پکچر لگا دیتے ہیں تو کسی کی نظر نہیں لگے گی، کوئی آپ کا برا نہیں چاہ پائے گا۔ بڑا خاص نقشہ، اسے ایک دفعہ آپ نے ضرور آزمانا ہے، اس کے کئی آپ کو فائدے ملیں گے۔ باقی یہ بھی یہاں پہ میں گزارش کروں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیے، اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج اکول نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت دی جاتی ہے، بعض لوگ گلا کر رہے ہوتے ہیں اس لیے ویڈیو کے درمیان میں بتا دیا جاتا ہے یہ۔ اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے ضرور چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، آپ نے ان کے لیے تو دعا کر دینی ہے کہ یا اللہ پاک ان کے تمام مسائل حل کر دے، ان کی نیک خواہشات پوری کر دے، اور اسی طرح وہ لوگ بھی آپ کے لیے دعا کریں گے، تو اس طرح ایک سلسلہ بنے گا، کیونکہ ہم نے سب سے کہا ہوتا ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ یہ سلسلہ ایسا بنتا ہے کہ اس کے ذریعے آپ بغیر عملیات تبعیضات وظائف کے بھی اپنے مسائل حل ہوتے دیکھتے ہیں، اپنی زندگیوں میں خوشیاں آتی دیکھتے ہیں۔ یہ سلسلہ 2016 میں قریشی سب چینل پہ شروع کیا گیا تھا، اور الحمدللہ کئی لوگ روزانہ بھی نام چھوڑنے کے لیے صرف کمنٹس میں نام چھوڑنے آتے تھے، عمل بھی نہیں کرنا پڑتا تھا، اور ان کے مطابق ان کی زندگیوں میں ایسے سکون رہتا ہے، ان کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ تو آپ بھی یہ ضرور کریں، اپنا نام صرف چھوڑنا ہوتا ہے، ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جمعرات کی خاص دعا میں پھر شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں جو ہوتی ہیں تقدیر کو بھی بدل دیتی ہیں، تو یہ ضرور کریں۔ باقی آج کا مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی سب چینل پہ ضرور آپ نے جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی سب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، آپ نے ان کو لازماً سبسکرائب کر لینا، آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب تک کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک مراد پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔